अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है बहन भाइयों, ठीक हो? दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आप सब की तरफ खैर खैरियत का वक़्त गुजारे। आमीन सुम्मा आमीन। तो आप लोग भी दुआएं किया कीजिए अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, बहन भाइयों के लिए, और ख़ास तौर पर मेरे लिए, क्योंकि मैं भी आप लोगों के लिए हर वक्त करता रहता हूँ बहुत सारी दुआएं। तो चलो करते हैं वीडियो का आगाज़। तो वीडियो का आगाज़ करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल का बटन दबाएं ताकि हमारी जल्दी से जल्दी वीडियो आप तक पहुंच सके और आप हमारी आने वाली वीडियो से लुत्फ़ अंदोज़ हो सके। और मेरी वीडियो को शेयर लाजमी किया करें। मैं आपको हर बार यही बात समझाता हूँ कि अगर आपकी तरफ से कोई अच्छी बात, अच्छी कहावत या कोई अच्छी वीडियो नसीहत दूसरे बहन भाई को मिलती है और वो आपकी इस वीडियो से कोई फ़ायदा उठाता है, तो मैं समझता हूँ कि आपके लिए ये नेकी का एक बहुत बड़ा ज़रिया बन जाता है। जी हाँ, तो चलते हैं वीडियो की तरफ। हजूर पाक की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ जो कि यहूदी था। तो आप सरकार अपने सहाबियों के साथ मस्जिद में बैठे थे। तो वो शख्स आया और आकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं कलमा तो पढ़ लूँ, मुसलमान भी हो जाऊँ, लेकिन मेरे में चार बहुत गलत बातें हैं, बीमारियां हैं। मेरी आदतें ऐसी हैं चार जो मैं छोड़ नहीं सकता, और उनके बगैर मैं इस्लाम में आ नहीं सकता। अगर मैं वो छोड़ूंगा तो ही इस्लाम में आ सकता हूँ, तभी मैं आपका कलमा पढ़ सकता हूँ। लेकिन वो जो आदतें हैं चार, वो मुझसे छूटती नहीं। तो मैं आपकी खिदमत में इसलिए हाजिर हुआ कि मुझे कोई रास्ता दिखाए। अब सरकार ने कहा, वो कौन सी चार आदतें हैं जिनकी वजह से तुम इस्लाम में नहीं आ सकते? तो वह कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं शराब पीता हूँ, मेरी पहली आदत। तो बस इस्तग़फ़ार, जो कि इस्लाम इस बात की इजाज़त नहीं देता, इस्लाम में हराम है। दूसरी बात, मैं ज़ना खो, मैं ज़ना करता हूँ, इस बात की भी इस्लाम इजाज़त नहीं देता। तीसरी बात, मैं चोरियाँ करता हूँ, मैं चोर हूँ, तो इस बात की भी इस्लाम इजाज़त नहीं देता। और चौथी बात और आखिरी, कि मैं झूठ बहुत बोलता हूँ, सच बोला नहीं जाता। तो आप सरकार ने कहा, अच्छा चल, तो यूं कर, मेरे साथ एक सौदा कर ले। एक सौदा, तो एक सौदा कर ले मेरे साथ, एक आदत छोड़ दे, बकाया अल्लाह तेरी मदद करेगा। तो जब हजूर ने ये फरमाया तो जो सहाबी बैठे थे उनकी आपस में गुफ्तगू शुरू हो गई। एक कहने लगा कि शराब का कहेंगे हजूर, क्योंकि शराब तो बस तकवार इंसान को बहका देती है, माँ बेटी की इज्जत का पता नहीं चलता। दूसरा कहने लगा नहीं, चोरी। एक कहने का नहीं, जना। तो हजूर ने कहा, एक सौदा कर ले, एक काम तू छोड़ दे मेरे कहने पे लगकर, बकाया काम सारे अल्लाह पाक रहमत फरमा देगा। तो कलमा पढ़ ले। उस शख्स ने कहा, जी बताएं। हजूर ने कहा, झूठ छोड़ दे, बस झूठ छोड़ दे और कलमा पढ़ ले। अब वो शख्स बड़ा खुश हुआ कि ठीक है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। उसने पढ़ा, मुसलमान हुआ।
چلا گیا. اب جب چلا گیا تو اس کو تو شراب کی بہت بری عادت تھی. جب شام کا ٹائم ہوا، جب اس کو طلب لگی شراب کی، تو اس نے بوتل کی طرف گیا. تو بوتل کی طرف ہاتھ بڑھانے لگا تو دماغ میں سوچ آ گئی کہ اگر شراب پی تو میں حضور کی محفل میں بیٹھنے جیسا نہیں رہوں گا. اگر وہاں کسی نے پوچھ لیا تو میں کیا جواب دوں گا؟ جھوٹ تو میں نے بولنا نہیں ہے کیونکہ حضور سے وعدہ کیا ہے. سچ بولا تو کام خراب ہے. اسی تیش میں آ کر بوتل اٹھائی اور دیوار میں پٹخ ماری. اب رات تو کیسے نہ کیسے گزر گئی. اب کیا ہوا؟ جو اس کا زنا کا ٹائم تھا، جو عورت کے پاس جاتا تھا، جہاں جا کے منہ کالا کرتا تھا، اس کے پاس پہنچ گیا. تو اس نے جب دیکھا اس کو دیکھ کے کہنے لگی سنا ہے تم نے کلمہ پڑھ لیا. اب وہ وہاں خاموش ہو گیا کہ ہاں کلمہ تو پڑھا ہے. اب اگر اس کے پاس گیا، اس کو میں نے اگر کہا کہ نہیں تو جھوٹ ہو جائے گا، اور جھوٹ تو میں نے بولنا نہیں ہے. اگر ہاں کی تو اس نے ہی مجھے چھوڑ دینا ہے. تو اس سے اچھا یہ کیوں نہیں کہ میں اس کو چھوڑ دوں. اس کو بھی چھوڑ دیا. تو جب اس کو بھی چھوڑ دیا، اب تیسری عادت آ گئی چوری کی. ایک یہودی تھا، اس کا بہت سارا مال جو کہ ناجائز طریقے سے اس نے کمایا ہوا تھا. تو جب اس کی نظر اس مال پر پڑی، سونے اخراج سارے زیورات پڑے، ذہن میں خیال آیا وہی شیطانی جو پہلے تھا. تو جب اس مال کو چوری کرنے کی ایک خیال اس کے ذہن میں آیا، تو سوچا کہ اگر میں نے یہ مال چرایا اور تحقیقات ہوئی اور مجھ سے پوچھا گیا تو میں تو انکار نہیں کر سکتا، کیونکہ میں نے حضور سے وعدہ کیا ہے کہ میں نے سچ بولنا ہے، جھوٹ نہیں بولنا. چلو دفعہ مارو اس کو بھی. تو سرکار نے صرف ایک عادت جو سچ بولنے کی تھی، جھوٹ کو ترک کیا. اب جب وہ تینوں عادتیں اسے چھوٹ گئی تو وہ پھر صحابیوں کے درمیان میں آ کر بیٹھ گیا اور حضور کی طرف دیکھتا رہا. تو جو صحابی تھے وہ دیکھ رہے تھے، انہوں نے دیکھ کر کہنے لگے کہ کیا دیکھتا ہے حضور کی طرف، کافی دیر سے ہم دیکھ رہے. تو وہ شخص مسکرایا اور کہنے لگا میں اس کو دیکھ رہا ہوں جس نے میری یہ دنیا بھی بدل دی اور وہ دنیا بھی بدل دی. اس نورانی چہرے والے نے میری ساری کی ساری زندگی بدل دی. تو بہن بھائیوں، زندگی انسان کو بڑا کچھ دکھاتی ہے، لیکن اگر آپ کے پاس جھوٹ نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں آپ کی فتح کبھی بھی کوئی روک نہیں سکتا. الحمدللہ یہ میں بھی آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اگر آپ سچے ہیں تو آپ کبھی بھی کسی میدان میں ہاریں گے نہیں، چاہے میدان یہ ہو یا میدان حشر ہو، آپ کبھی نہیں ہارو گے. لہٰذا کوشش کریں سچ بولنے کی عادت اپنے میں ڈالیں. یہ دنیا صرف ایک خواب ہے، لیکن اس کی تعبیر ہمیں وہاں جا کر ملے گی.
اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر ضرور کرنا، سبسکرائب کرنا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا۔ خدا حافظ۔